वेलकम यूट्यूब फैमिली। आज हम डिस्कस करेंगे विरगोस के हवाले से, बुर्ज सुमला के हवाले से ज़ोहरा की जो रुजत है उसका बुर्ज सुमला वालों पे क्या असरात होंगे, इस हवाले से डिटेल से बात करेंगे। उससे पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। ज़ोहरा की जो रुजत है इसका आगाज़ 2 मार्च से होगा और ये 42 दिन तक रहेगा, 13 अप्रैल 2025 तक। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रुजत का जो आगाज़ होगा वो 5:35 पर इसका आगाज़ होगा और 13 अप्रैल को 6:02 पर यह मुकीम होगा। रुजत के इस दौरानिए में बुर्ज सुमला वालों पे जो असरात होंगे, रुजत का जो ताल्लुक़ होता है वो माज़ी से होता है, उसको माज़ी से मंसूब किया जाता है। तो रुजत का जो दौरानिया होगा उसका ताल्लुक़ आपके माज़ी से भी होगा। ज़ोहरा की रुजत का आगाज़ बुर्ज हमल आपके 8वें घर से होगा। रुजत मुकम्मल करने के ये दौरान आपके जो 7वें का घर का भी ये चक्कर लगाएगा। ज़ोहरा आपके 9वें और 10वें घर का हुक्मरान सियारा है विरगोस वालों का। जैसा कि हमने पहले बताया कि ज़ोहरा की जो रुजत है वो उसका ताल्लुक़ माज़ी से भी होगा। 8वें घर के बारे में आपको बताते चलें कि ये नए जन्म, ट्रांसफॉर्मेशन और इसे मौत का घर भी कहते हैं। ये घर जब क़ुव्वत में आता है तो किसी न किसी अंदाज से मौत हमें अपने वजूद का एहसास दिलाती है। आपको डराना और धमकाना बिल्कुल नहीं है, लेकिन हमें अपनी मौत को याद रखना चाहिए। ये दुनिया आर्जी है, हमेशा की ज़िंदगी नहीं है। अपनी आखिरत को याद करना चाहिए, क्योंकि जब ये घर क़ुव्वत में आता है तो हमें इस चीज़ का अंदाज़ा होता है, हमें मौत को करीब से देखा होता है, हमें मौत जो है अपने वजूद का एहसास दिलाती है। तो इसका एक पहलू ये भी है 9वें घर का, तो गैर मुतवक्का पैसे मिलने के इम्कानात भी बहुत रोशन होंगे विरगोस वालों के। कहीं ना कहीं से पैसा मिलने के आपके इम्कानात ज़्यादा हो जाएंगे। इस 42 दिन में, रुजत के दिनों में आपकी आमदनी में इजाफ़ा होगा, आपके सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेंगे, आपकी रकम जो डूबी हुई थी या आपको कहीं से मिल नहीं रही थी वो आपको वापस मिलती हुई नज़र आ रही है। सरमायाकारी करने के लिए भी ये टाइम पीरियड बहुत अच्छा है, आपको फ़ायदा मिलता हुआ नज़र आएगा। ख़ानदानी विरासत में विरगोस वालों को इनके जायचे में नज़र आ रहा है, इनको विरासत में हिस्सा मिल सकता है। अगर वो पेंडिंग पे था, इनकी आमदन में इजाफ़ा होगा। किस्मत आजमाई के खेलों में ये लोग कामयाब होते हुए नज़र आएंगे। कोई लॉटरी वगैरह निकल सकती है अगर ये इन चीज़ों में हिस्सा लेते हैं। तो ये टाइम पीरियड इनका किस्मत आजमाई खेलों में, लॉटरी वगैरह में, आमदन में, सोर्स ऑफ इनकम में इजाफ़े का वक्त है। ये 42 दिन जो रुजत के होंगे ये इनके लिए अच्छे होंगे और इनके लिए रास्ते जो हैं वो आसान होते हुए नज़र आ रहे हैं इनके जायचे में। ज़ोहरा की रुजत के दौरान 9वें और दूसरे घर के अमवार में थोड़ी सी सुस्ती भी नज़र आ रही है, जो आपको सुस्त कर देगी। आपके जो काम हैं वो आप स्लो मूवमेंट पे करेंगे। 7वें घर का ताल्लुक़ संजीदा, मोहब्बत और दरीना रफ़ाक़तों से मंसूब किया जाता है। ये रफ़ाक़तें आपकी कारोबारी भी हो सकती हैं, बुर्ज विरगोस वालों की, और आपकी जज्बाती भी हो सकती हैं, बिज़नेस के मामलात भी हो सकते हैं और प्यार मोहब्बत के मामलात भी हो सकते हैं। 9वें घर के अमवार का ताल्लुक़ आला तालीम, अकायद, बैरून मुल्क सफ़र से भी होता है। दूसरे घर का ताल्लुक़ आपके माली अमवार से होता है, इसे दौलत का घर भी कहते हैं। ज़ोहरा आपके 7वें घर में ख़ासा तवील वक्त गुजारेगा। ऐसे में आपके मुश्तरका असासे, ख़ास तौर पर ऐसे असासे जिनकी मलकियत आपके जीवन के साथी के साथ भी जुड़ी हुई है, ख़ुसूसी फ़ोकस में आएंगी। ज़मीन जायदाद, ख़रीद व फ़रोख्त के मामलात तेज़ी से आप लोगों को देखने को मिलेंगे। किराए पर जायदाद वगैरह हासिल करने को ख्वाहिशमंद के लिए आसानियाँ होंगी। ये आसानियाँ आपके जीवन साथी से वाबस्ता होंगी। बुर्ज हूत के क़याम के दौरान ज़ोहरा अप्रैल के पहले हफ्ते में राहु और ज़ुहल के दरमियान गुजरेगा।
اس دوران آپ کو چند مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دوسری طرف اس نظر کے تحت آپ کے جو رومانوی تعلقات ہیں ان میں تھوڑا استحکام پیدا ہو جائے گا۔ آپ ایسے تعلقات کو اگلے لیول پر لے جانے کے لیے آپ لوگ دیکھیں گے، غور و فکر کریں گے۔ سنجیدہ تعلقات کو آپ لوگ دیکھیں گے، منگنی اور شادی میں بدلنے کی کوشش کریں گے۔ آپ لوگوں کا یہ جو ٹائم پیریڈ ہوگا اس میں آپ لوگ اگر کسی کے ساتھ لو ریلیشن میں ہیں تو آپ شادی کرنے کی کوشش کریں گے، یا اگر آپ کی منگنی ہو گئی ہے تو اس وقت میں آپ سنجیدہ ہو جائیں گے، یعنی آپ اپنے تعلق کے ساتھ سنجیدہ ہو جائیں گے اور آپ شادی کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ 8ویں گھر میں زہرہ کی موجودگی کے جو اثرات ہیں وہ ہم نے پہلے آپ سے ذکر کیا ہے، یعنی موت کا گھر اس کو کہتے ہیں۔ تو آپ موت کے گھر کو نزدیکی سے دیکھیں گے، محسوس کریں گے۔ بالکل ڈرنا نہیں ہے، گھبرانا نہیں ہے، یہ صرف آپ کے ذائقے میں آپ کو احساس دلانے کے لیے آتا ہے تاکہ ہم موت کو یاد کریں۔ یہ دنیا عارضی ہے، ہمیشہ کی زندگی نہیں ہے۔ ہمیں اپنے دین سے جڑے رہنا چاہیے، نماز کی پابندی کرنی چاہیے، وظائف کرنی چاہیے۔ بہت بابرکت مہینہ رمضان کا مہینہ شروع ہونے والا ہے، تو روزے رکھیں، عبادات کریں، عبادات میں دل لگائیں، اللہ سے جڑے رہیں، آپ کے کام آسان ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور کوئی پرانی محبت، جیسے کہ شروع میں نے آپ لوگوں سے بتایا ہے، آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیا ہے کہ زہرہ کی جو رجت ہے اس کا تعلق ماضی سے منسوب کیا جاتا ہے۔ ماضی میں 7 سال پہلے، 8 سال پہلے اگر آپ سے کوئی محبت دور ہو گئی تھی، وہ آپ کی زندگی میں واپس آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ کے جو بھی لو ریلیشن تھے وہ بریک اپ ہو گئے تھے، پیچ اپ ہوتا ہوا نظر آئے گا، یا آپ کی زندگی میں لوٹ کر واپس آ سکتے ہیں، تو آپ ان کے ساتھ دوبارہ سے نئے تعلقات قائم کر سکتے ہیں۔ یا ایسے کام آپ لوگوں کے جو آپ نے 7 سال پہلے چھوڑ دیے تھے، جو کام آپ سے نہیں ہو پا رہے تھے، آپ نے ان کو پینڈنگ چھوڑ دیا تھا، تو اس رجت کے دوران آپ کے دل میں وہ دوبارہ کام کرنے کی امید جاگے گی، آپ کی وہ خواہشات دوبارہ سے جو 7 سال پہلے تھی وہ دوبارہ سے ابھرے گی، آپ ان کو دوبارہ کام کرنے کو ترجیح دیں گے۔ تو زہرہ کی جو رجت ہے اس کو ماضی سے ہی منسوب کیا جاتا ہے۔ یہ رجت پچھلے 7 سال پہلے لگی تھی اور 7 سال کے بعد اب دوبارہ زہرہ رجت کا شکار ہو کر برج حمل میں آیا ہے۔ جو سیاروں کی پوزیشن پچھلے 7 سال تھی وہی سیاروں کی پوزیشن اب جو بنی ہے وہ 7 سال پہلے بنی تھی۔ تو جو آپ کے ساتھ آپ کی زندگی میں جو واقعات رونما 7 سال پہلے ہوئے تھے، ہو سکتا ہے وہ دوبارہ سے آپ کی زندگی میں وہ واقعات رونما ہو جائیں۔ آپ نے بالکل گھبرانا نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا، کیونکہ یہ دورانیہ جو 42 دن کا ہوگا 2 مارچ سے لے کر 13 اپریل تک، یہ بہت کم سمے ہے۔ اس سمے میں آپ نے اپنے کام پر فوکس رکھنا ہے۔ آپ کی آمدن میں غیر متوقع پیسے آنے کے امکانات روشن ہیں، تو آپ کام کریں، اپنے کام پہ فوکس رکھیں تاکہ آپ کی آمدن میں اضافہ ہو۔ یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کے لیے لکی ٹائم پیریڈ ہوگا۔ وہ لوگ جو اپنا نیا کاروبار کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے، ان کو فائدے ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، نئے سرمایہ کاری کرنے کے لیے ان کو منافع ہوگا، تو یہ وقت ان کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ یہ پریڈکشن تھی ورگوس والوں کی رجت کے حوالے سے۔ رجت ان کے لیے کیا اثرات مرتب کرے گی ان پر، اس حوالے سے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہے، آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے تاکہ آسانی سے ویڈیوز آپ لوگوں کو ملتی رہے۔